बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बुराई से नफ़रत के टॉपिक पर एक बहुत बेहतरीन कहानी शेयर करने जा रही हूँ। इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं या आपने मेरे चैनल उर्दू कहानियाँ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ज़िंदगी में हम बहुत सी बातों को बहुत देर से सीखते हैं। ऐसा ही कुछ मेरी एक दोस्त के साथ हुआ। अनम ने जब अपनी आप बीती बताई तो वो फूट फूट कर रो रही थी। मैं भी उसकी कहानी सुनकर खामोश थी। कभी कभी तसल्ली देने के लिए अल्फाज कम लगते हैं। अनम की कहानी आप इसी की ज़बानी सुनिए। हमारे घरों में शुरू से ही अच्छे बुरे का फ़र्क बताया जाता है। कुछ माँ बाप अच्छाई और बुराई के फ़र्क को अच्छे और बुरे इंसान की मिसाल देकर समझाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही था, लेकिन फ़र्क ये था कि मैंने बुराई और बुरे इंसान में फ़र्क करना नहीं सीखा। यही वजह थी कि जैसे जैसे मैं बड़ी हुई मेरी सोच ने मुझे मेरे इर्द गिर्द के लोगों से ही दूर करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि मेरी कोई दोस्त किसी की बुराई करती तो मैं उससे गैर महसूस तरीके से अलहदगी इख्तियार कर लेती। जैसे जैसे मैं बड़ी हुई तो मुझे महसूस हुआ कि मेरे घर वाले भी बहुत सी बुराइयों में मुब्तला हैं। मेरे वालिद, मेरी वालिदा और मेरे सब बहन भाई किसी न किसी बुराई में मुब्तला नजर आए। मैं धीरे धीरे तन्हाई का शिकार होने लगी। मुझे हर इंसान में अच्छाई की बुराई ही नज़र आती। मेरे माँ बाप मेरी सोच और तर्ज ज़िंदगी से बहुत परेशान होने लगे। मेरी अम्मी ने मुझे समझाने की बहुत कोशिश की तो मैंने उल्टा उनकी ही बेइज्जती ये कहते हुए कर दी कि वो खुद झूठ और गीबत में मुब्तला हैं। रिश्तों में रियाकारी करने वाला दूसरों को कैसे बता सकता है कि रिश्ते कैसे बनाए जा सकते हैं। अम्मी अफसुर्दगी से आंखों में आंसू लिए कमरे से बाहर चली गईं। मुझे अपने किए पर कोई नदामत महसूस नहीं हुई। मैं बीए कर चुकी थी, मेरी कोई दोस्त ना थी। मेरे वालिदैन को मेरी बदतमीज़ियों से जान छुड़ाने का एक ही तरीका नजर आया था। उन्होंने मेरी शादी तय कर दी। वालिदैन की मिन्नत समाजत को देखकर मैं मान गई, मगर ससुराल में भी वही मसला दरपेश आया। एक के बाद एक अफराद अपनी बुराई के साथ मुझ पर खुल गया। मैं फिर उससे नफ़रत करने लगी। सबसे बुरा ये हुआ कि मेरे शौहर से मुझे नफ़रत होने लगी। उसमें ये बुराई थी कि वह दूसरों के सामने तो मुझसे बहुत इज्जत और मोहब्बत से पेश आता, लेकिन अकेले में उसका लहजा बदल जाता। मैंने उसकी बुराई को मुनाफिकत से ताबीर किया। वो शेखी खोर था। वो दूसरों के सामने अपनी अच्छाई बयान करके मुझसे तस्दीक चाहता। मैं सच बोलकर उसकी सबके सामने बेइज्जती का बास बनने लगी। बातें तो बहुत छोटी छोटी थीं, मगर बढ़ते बढ़ते बढ़ गई। मैं नाराज़ होकर मायके आ गई। ना वो सुधरने को तैयार था और ना ही मैं बदलने को। 6 माह बाद मेरी बेटी पैदा हुई। मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी और बेटी भी मुझे दे दी। मेरे माँ बाप मेरी वजह से बेहद परेशान थे। मुझे उनकी परेशानी बेमायने लगती थी। मेरी माँ ने मुझे हद दर्जा समझाने की कोशिश की कि इंसान खता करता है, हर इंसान कुछ ना कुछ कमियाँ रखता ही है, बुराई से मुकम्मल निजात मुमकिन नहीं। मगर मैंने गुस्से से अपनी माँ से कहा, इंसान अपनी बुराई पर्दा डालने के लिए बहाने कर देता है। आप हमेशा मुझसे कहती थी कि तुम्हारे बाप की सख्त तबीयत की वजह से मैं झूठ बोल जाती हूँ। मुझे देखिए, मैंने तो कोई समझौता नहीं किया बुराई पर। अम्मी ने अफसुर्दगी से कहा, इसीलिए आज तुम इसी घर में बैठी हो। अपनी बेटी से उसके बाप का प्यार छीन लिया। मुझे लगा अम्मी ने अपने ऊपर की बात को बर्दाश्त नहीं कर पाई, इसीलिए वो ऐसा कह रही हैं। मैंने बड़े फ़ख्र से कहा, मुझे इस बात पर कोई पछतावा नहीं, वक्त किसी के लिए नहीं रुकता। मेरी बेटी 10 साल की हो चुकी थी। मैं उसे अपने जैसा बनाना चाहती थी, इसीलिए उस पर हद दर्जा सख्ती करती कि कहीं वो किसी किस्म की बुराई में मुब्तला ना हो जाए। मैं खुद एक स्कूल में पढ़ाने लगी थी, इसलिए मुझे अखराजात के मामलात में भी कोई मसला दरपेश न था। मेरी मोमिना सीधी सादी सी बच्ची थी। वो मेरी हर बात फ़ौरन से मान लिया करती थी। वो मुझे समझती थी, ऐसा मैं सोचती थी। वो मेरे साथ ही स्कूल आती और घर भी जाती। मैं उसकी तरफ से पुरसुकून थी। मेरे सर में कुछ दर्द था तो मैं स्टाफ रूम में मौजूद किचन में आ गई ताकि मैं चाय बनाकर पी लूँ। स्टाफ रूम में कोई भी ना था। ऐसे में मिस सिद्दीक़ा स्टाफ रूम में आई। उनके पीछे मोमिना थी। मैंने जैसे ही मोमिना को देखा तो स्टाफ रूम में मौजूद अलमारी के पीछे वाले सोफ़े पर चाय के साथ बैठ गई। मोमिना रो रही थी। मैं खामोशी से बैठ रही ताकि टीचर्स को ये पता ना चले कि वो मेरी बेटी है, क्योंकि सिद्दीक़ा नई टीचर थी। वो नहीं जानती थी कि मोमिना मेरी बेटी है। मुझे मोमिना और उसकी टीचर की बातों से ये पता चला कि टीचर ने उसे चोरी किए हुए कार्ड के साथ पकड़ा है। उसने अपनी साथी तलबा की चोरी की थी। उसकी टीचर उसे समझा रही थी तो मैं वहीं बैठी हुई थी।
مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے میرے منہ پر بہت زور کا تماچا مارا ہو۔ وہ کوئی اور نہیں، میری اپنی بیٹی تھی۔ اس کی ٹیچر نے اسے پیار سے کہا، مومنہ بیٹا اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹائیں۔ اگر آپ میری طرف دیکھیں گی نہیں تو سمجھیں گی کیسے کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ مومنہ کو نہیں پتہ تھا کہ میں اسٹاف روم میں ہی دوسری طرف بیٹھی ہوں۔ ٹیچر نے مومنہ سے پوچھا، بیٹا آپ نے چوری کیوں کی؟ مومنہ نے افسردگی سے کہا، میں دیکھنا چاہتی تھی کہ پاپا اپنی محبت کا اظہار کیسے کرتے ہیں میم۔ مومنہ پھر رونے لگی۔ ٹیچر نے اسے پیار سے گلے لگاتے ہوئے کہا، آپ کے پاپا کہاں ہیں بیٹا؟ مومنہ نے روتے ہوئے کہا، پتہ نہیں میم، مگر میری ماما کہتی ہیں کہ وہ اچھے انسان نہیں ہیں، مگر میم وہ خود نہیں جانتی کہ وہ خود کتنی بری ہیں۔ دوسروں کی بے عزتی کرتے ہوئے انہیں کبھی احساس نہیں ہوتا کہ یہ بھی برائی ہے۔ میری ماما بہت بری ہیں، میں ان سے بہت نفرت کرتی ہوں۔ مومنہ کی بات سن کر میں نے اپنے گرتے ہوئے آنسوؤں کو اپنی ہتھیلی میں چھپا لیا، اپنی ہچکیوں کو اپنے سینے میں ہی دفن کر لیا۔ اپنی 10 سال کی بیٹی کے منہ سے اپنی شخصیت کی ترجمانی مجھ پر ایک راز کی طرح کھلی تھی۔ اس کی ٹیچر نے اسے پیار سے تھپ تھپایا اور بولی، بیٹا نفرت برے سے نہیں برائی سے کی جاتی ہے۔ اگر تمہاری ماما کسی قسم کی برائی کا شکار ہیں تو ان سے نفرت نہ کرو، بلکہ اپنی محبت اور توجہ سے اس برائی کو ان سے دور کرنے کی کوشش کرو۔ مومنہ نے روتے ہوئے کہا، وہ نانی جان کی نہیں سنتی، میری کیا سنیں گی؟ انہیں تو بس اپنے آپ سے پیار ہے، کیونکہ ان کی نظر میں وہ ہر برائی سے پاک ہیں۔ آپ کو میرے بیگ میں مریم کے پاپا کا دیا ہوا کارڈ ملا تو آپ نے ساری کلاس کے سامنے مجھے برا بھلا نہیں کہا، بلکہ یہاں جب کہ اسٹاف روم میں کوئی بھی نہیں ہے تو آپ نے مجھ سے پوچھا۔ مگر اگر یہاں میری ماما ہوتی تو وہ دیکھ لیتی کہ میں نے کارڈ چوری کیا ہے تو وہ ایک تھپڑ سب کے سامنے میرے منہ پر مارتی اور چیخ چیخ کر ساری کلاس کو بتا دیتی کہ انہوں نے مجھے چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا ہے۔ وہ یہ جاننے کی کوشش نہیں کرتی کہ میں نے ایسا کیوں کیا ہے۔ ایسی نیک سیرت ہے میری ماما۔ میم کاش انہیں کوئی سمجھائے کہ پردہ پوشی کرنا، دوسروں کے دل کو نہ توڑنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا بھی اچھائی ہے۔ مومنہ کی ٹیچر نے اسے پیار سے کہا، بیٹا شاید آپ کی ماما کو برائی اور برے کے درمیان کا فرق نہیں آیا، یہی وجہ ہے کہ وہ برے انسان سے نفرت کرتی ہیں، جبکہ ایک برا انسان اچھے انسان کے لیے کام کا درجہ رکھتا ہے، وہ اس سے اپنی محبت، محنت اور کوشش سے اچھائی کی طرف راغب کرے۔ مومنہ نے روتے ہوئے کہا، ایسا ہے تو میری ماما نے میرے پاپا کو اچھائی کی طرف راغب کیوں نہیں کیا؟ وہ تو اپنے آپ کو ہر اچھائی کا مرکز سمجھتی ہیں۔ مومنہ روتی جا رہی تھی، اس کی ٹیچر خاموش تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مومنہ کو کیا جواب دوں۔ میری ماں جو بات مجھے نہ سمجھا سکی، آج میری بیٹی نے مجھے سمجھائی۔ میں نے رشتوں کی مٹھاس ختم کر کے یہ جانا کہ کوئی انسان مکمل طور پر برائیوں سے دور نہیں ہوتا۔ وہ انسان جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہر برائی سے دور ہے تو وہ سمجھ لے کہ یہ بھی ایک برائی ہے۔ اللہ اکڑ کر چلنے والوں کو پسند نہیں کرتا، اللہ پردہ پوشی کو پسند کرتا ہے۔ میں نے پردہ پوشی کو پسند نہیں کیا، اپنی جنت، اپنی ماں کا ہمیشہ دل دکھایا۔ آج جب میرا دل دکھا تو اندازہ ہوا کہ میری ماں کو میری باتوں سے کیسا محسوس ہوتا ہوگا۔ اپنی بیٹی سے مجھے نفرت محسوس نہیں ہوئی، بلکہ مجھے لگا اس نے جو کہا لفظ پہ لفظ درست کہا۔ میں کسی چور کی طرح الماری کے پیچھے ہی چھپی رہی۔ مومنہ اور صدیقہ کے جانے کے بعد جب میں باہر آئی تو میں اس کھول سے بھی باہر آ چکی تھی جو میں نے اتنے سالوں میں بنایا تھا۔ اس دن جب میں گھر آئی تو میں بہت روئی۔ مومنہ نے مجھ سے اور میں نے اس بارے میں کوئی بھی تذکرہ نہ کیا، میں جو اتنے سالوں سے کرتی آ رہی تھی، یعنی منہ پر سب کی بے عزتی۔ مجھے بہت خوف محسوس ہوا کہ مومنہ بھی ایسا نہ کریں۔ آج پہلی بار میں سوچ رہی تھی کہ میری بیٹی میری طرح نہ ہو۔ میں نے مومنہ سے اس دن کا کبھی تذکرہ بھی نہیں کیا، وہ واقعی میرے جیسی نہ تھی۔ اس نے کبھی مجھ سے اپنی نفرت کا اظہار نہیں کیا، شاید وہ میرا دل دکھانا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اگر میں پہلے جیسی ہوتی تو میں سوچتی کہ وہ اپنے باپ کی طرح منافق ہے، ظاہر میں اور کرتی ہے اور باطن میں اور، مگر اب میں جان چکی ہوں کہ ہر انسان کچھ نہ کچھ برائی رکھتا ہے اور ہمیں انسان سے نہیں برائی سے نفرت کرنی چاہیے۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہے تو کہانی کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا۔ چلتی ہوں میں، ملتے ہیں اب نئی کہانی کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا دوستوں، اللہ حافظ۔